वालेकुम। सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों करोड़ों दरूद और सलाम। वेलकम बैक सहल किचन। मैंने बनाया है देगी कोरमा, जैसे दानेदार देगी कोरमा होता है वो। तो सबसे पहले मैंने ऑयल लिया, उसके अंदर मैंने प्याज को बारीक बारीक काट के और आंच पे रख दिया। आंच जो है वो मैंने हल्की रख दी, क्योंकि तेज आंच पे अक्सर प्याज ब्राउन हो जाता है और अंदर से कच्चा रह जाता है, जिसकी वजह से मीठा बनता है सालन। तो मैं इसको बिल्कुल हल्की आंच पे ही फ्राई करती हूँ। इसको मैंने अच्छे से ब्राउन किया। इतना ब्राउन करना है कि जब ये ठंडा हो जाए तो ये आराम से क्रिस्पी होकर टूटना शुरू हो जाए। तो आज मैं आपके ऐसी बातें शेयर करूंगी जिनका तो मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है जब मैंने उन पे अमल किया। साथ साथ मैं देगी कोरमा भी बनाऊंगी, वो भी आपके साथ शेयर कर लूंगी, और साथ साथ ही ऐसी बातें। अच्छा, क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर क्यों कुछ लोग दिन रात इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी वही खड़े रहते हैं जहाँ वो कुछ साल पहले थे? क्यों किसी के घर में सब कुछ होने के बावजूद सुकून नहीं रहता? अच्छा, प्याज जो है वो ब्राउन हो गया था, तो मैंने एक कढ़ाई में चिकन ले लिया। चिकन को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और इसको मैंने इस कढ़ाई में रख दिया। कढ़ाई में इसको रखने के बाद इसके ऊपर मैंने इसके दही डाल दिया। दही डालने के बाद इसके ऊपर मैंने बेसिक से मसाले डाल दिए। इसमें मैंने खड़े मसाले नहीं डाले थे, नेशनल मसाले का जो पैकेट था वही एक मैंने डाला था, पैकेट डाला था। ये आधा किलो चिकन है तो इसमें मैंने पैकेट डाला था, और इसमें मैंने कुछ छोटे छोटे चिकन के चंक्स कर दिए थे। अक्सर ना मुझे ये छोटे छोटे चिकन के चंक्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में, तो वो मैंने इसलिए इसमें डाल लिए थे। तो यहाँ पे मैंने ये एक पैकेट मसाले का डाला। उसके बाद ये डालने के बाद थोड़ा सा नमक शामिल किया, और वही जो प्याज जिसमें ब्राउन किए थे वो वाला ऑयल शामिल किया। वो ऑयल शामिल करने के बाद आंच को मैंने हल्का कर दिया और इसको अच्छे से मिक्स किया। मिर्चें जो है वो आपने अपने हिसाब से थोड़ी सी डाल लेनी है। मैंने तो यहाँ पे बस गरम मसाला थोड़ा सा पिसा हुआ डाला, थोड़ी सी लाल मिर्च डाली, और एक पैकेट नेशनल का जो कोरमा मसाला था वो मैंने डाल दिया। अच्छा, तो बात को शुरू करते हैं कि किसी के घर में सब कुछ होने के बावजूद सुकून नहीं होता, और क्यों कोई शख्स सब कुछ हार कर भी एक पल में अपनी किस्मत बदल लेता है। ऐसा क्यों होता है? क्या आपने कभी सोचा है? अच्छा, तो चले मैं बता देती हूँ, क्योंकि हम सब एक ऐसा सीक्रेट कोड भूल चुके हैं जो अगर आपको समझ आ गया तो आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला आगे कुछ दिनों में हल हो सकता है। और वो सीक्रेट कोड क्या है? सिर्फ एक लफ्ज़, अस्तगफिरुल्लाह। हाँ जी, बिल्कुल आपने सही सुना। अस्तगफिरुल्लाह एक ऐसा सीक्रेट कोड है जिसको आप पढ़ के लाइफ को ज़ीरो से बिल्कुल टॉप पे लेके जा सकते हैं। चलें, आपको मैं आज से तकरीबन 1300 साल पीछे लेके चलती हूँ। कूफा के तारीखी शहर में हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत हसन बसरी अपने दर्स में बैठे थे। लोग उनके चारों तरफ हैं। फिज़ा में एक अजीब सा रूहानी सुकून था। से एक शख्स दर्स में दाखिल होता है, उसका चेहरा मुरझाया हुआ है, आंखों में आंसू हैं। वो आते ही कहता है, हज़रत तबाही हो गई, साल ह साल गुजर गए, हमारे इलाके में बारिश नहीं हुई, खेत सूख कर राख हो गए, प्यास से मर रहे हैं, खुदा के लिए कोई दुआ करे। हज़रत हसन बसरी ने उसकी तरफ देखा, एक गहरी सांस ली और निहायत नरम लहजे में फरमाया, जाओ इस्तग़फ़ार करो। वो शख्स अभी गया ही था कि एक और आदमी हांफता हुआ आया। कहता है, हज़रत मैं गुर्बत की चक्की में पिस रहा हूँ, मेहनत करता हूँ, लेकिन घर में रोटी नहीं है, कर्जों का पहाड़ है, मुझे कोई ऐसा वजीफा दें कि मेरे पास पैसा आए। हज़रत ने उसे भी जवाब दिया, जाओ इस्तग़फ़ार करो। इसके बाद तीसरा आदमी आया, उसकी आवाज़ में दर्द था। बोला, हज़रत बरसों हो गए शादी को, आंगन सूना है, कोई औलाद नहीं है, दुआ कीजिए अल्लाह मुझे बेटा दे दे। हज़रत हसन बसरी के लबों पर वही लफ्ज़ आए थे जो पहले आए थे, जाओ इस्तग़फ़ार करो। अब मजलिस से सन्नाटा छा गया। एक शागिर्द से रहा नहीं गया। वो खड़ा हुआ और बोला, हज़रत ये क्या माजरा है? एक आदमी बारिश मांगने आया, एक पैसे मांगने आया, एक को औलाद की ज़रूरत थी, आपने सबको एक ही इलाज बताया, और वो इलाज क्या? इस्तग़फ़ार करो। क्या इसके अलावा और कोई वजीफा नहीं है? हज़रत ने मुस्कुरा सूरह नूह की आयत पढ़ी और फरमाया, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कहा, ये तो अर्श वाले का वादा है। अल्लाह फरमाता है, अपने रब से माफ़ी मांगो, तुम पर आसमान से मूसलाधार बारिश बरसाएगा, तुम्हें माल देगा, औलाद देगा, और तुम्हारे लिए बाग और नहरें जारी कर देगा। अच्छा, अब रेसिपी की तरफ वापस आते हैं। इसमें मैंने लहसुन का पेस्ट शामिल किया था। लहसुन का पेस्ट शामिल करने के बाद इसको मैं तेज़ आंच पे पकाना स्टार्ट कर दिया। तेज़ आंच पे पकाना, और साथ साथ आपने चमचा हिलाना है ताकि ये दही जो है वो फिट ना जाए, मतलब फट ना जाए, ख़राब ना हो जाए। अब इसको मैं साथ साथ चमचा चला रही थी, साथ साथ मैं इसको नीचे से आंच भी देख रही थी। कभी मैं मीडियम कर लेती, कभी तेज़ कर लेती, लेकिन इसको तेज़ आंच पे ही पकाना है, ठीक है ना। अब इसको जब तक इसका ये चिकन नहीं पक जाता ना, तो तब तक आपने इसको साथ साथ चमचा हिलाते जाना है, ठीक है। वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आप और मैं अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। जब हमारी लाइफ में कोई मसला आता है तो हम क्या करते हैं? जब बिजनेस में लॉस हो जाता है, जब हम रात भर सो नहीं पाते, डिप्रेशन होता है, नए प्लान्स बनाते हैं वो पूरे नहीं होते,
جب بیماری آتی ہے ہم مہنگے سے مہنگے ڈاکٹر کے پاس بھاگتے ہیں. ٹھیک ہے جانا چاہیے، بالکل جانا چاہیے. ڈاکٹر بھی ایک سبب ہے، لیکن اس سے پہلے ہمیں اپنے رب کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے. جب جاب نہیں ملتی ہم ہزاروں لوگوں کے آگے پیچھے ہاتھ پھیلاتے ہیں، کبھی کس سے جا کے کہتے ہیں، کبھی کس سے جا کے کہتے ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے؟ وہی ٹال مٹول، وہی مایوسی. ہم ہر دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، ہر دروازہ جہاں سے ہمیں امید ہو، لیکن اس ذات کا دروازہ بھول جاتے ہیں. ہر چیز پہ قادر ہے، جو سب کچھ کر سکتا ہے. اچھا، جو پیاز میں نے براؤن کیا تھا تو وہ ٹھنڈا ہو گیا، اس کے بعد اس کو میں نے ہاتھوں سے یوں چورا کر لیا، بہت آسانی سے چورا ہو گیا تھا. اور اس پوائنٹ پہ جب گھی تھوڑا سا الگ ہو جائے تو آپ نے پیاز کو شامل کر دینا ہے اچھے سے، بس اس میں شامل کر دینا، اور ساتھ ساتھ آپ نے اس کا چمچہ ہلانا ہے. پتہ نہیں کیوں ہم اس ذات کو بھول جاتے ہیں جو کہتا ہے مجھے پکارو، مجھ سے مانگو، بار بار کہتا ہے، لیکن ہم اس کے علاوہ ہر کسی کے پاس جاتے ہیں جہاں سے ہمیں امید ہو. ہمیں جب جاب کی ضرورت ہو تو ہم سفارشوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. سب نہیں، لیکن زیادہ تر لوگ آج کل ایسے ہی ہے. اچھا سنو، انسان جب گناہ کرتا ہے نا تو اس کی زندگی پر ایک بلاکیج لگ جاتی ہے. گناہ آپ کی کامیابی کے آگے ایک ایسی دیوار بن جاتی ہے جو آپ کی کسی دعا کو آگے نہیں جانے دیتی. اور استغفار کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ استغفار اس دیوار کو توڑنے کا نام ہے. استغفار اللہ کی نعمت کا وہ VIP ماسٹر کی ہے جو بند قسمت کے دروازے ایک جھٹکے میں کھول دیتا ہے. زبان سے استغفار بولنا کافی نہیں ہے، استغفار وہ ہے جو دل سے نکلے. جب آپ رات کو اندھیرے میں اپنے رب کے سامنے تھوڑا سا شرمندہ ہو کر کہیں یا اللہ میں گناہ گار ہوں، میں بھٹک گیا تھا، پھر آج میں تیری طرف واپس آیا ہوں، مجھے معاف کر دے، تو اللہ کی قسم اللہ معاف کر دے گا. اللہ کہتا ہے کہ اگر اے انسان تمہارے گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں، اس سے بھی زیادہ ہو جائیں، تو میری رحمت اتنی زیادہ ہے کہ میں معاف کرنے پہ قادر ہوں. اللہ معاف کرنے والا ہے. معافی مانگے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے. بہترین انسان وہ ہے جب اس سے کوئی گناہ ہو جائے تو وہ واپس اللہ کی طرف پلٹ جاتا ہے اور گناہ کی معافی مانگتا ہے، توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے اور عہد کرتا ہے کہ میں دوبارہ اس گناہ کی طرف نہیں جاؤں گا. اچھا یہاں پہ ریسپی میں دیکھیں پیاز کیسے اس میں بالکل ایڈ ہو گیا تھا، بالکل نظر ہی نہیں آ رہا تھا. آنچ جو ہے وہ میں نے تیز ہی رکھی تھی، میڈیم سے ذرا زیادہ تھی. اس کو میں ساتھ ساتھ چمچ ہلا رہی تھی نا، ساتھ ساتھ ہلا رہی تھی تاکہ چکن اچھے سے گل جائے اور پک جائے. اچھا قورمے کی جو اس ریسپی کو ہے نا وہ میں کھڑے مسالوں کے ساتھ بھی ٹرائی کر سکتی تھی، لیکن مجھے کھڑے مسالے نہیں پسند، تو میں نے اس کے لیے بس جھٹ پٹ یہ 15 سے 20 منٹ میں آپ کی ریسپی تیار ہو جائے گی. اس کو جھٹ پٹ بس پیکٹ کے مسالے سے میں نے بنایا ہے. اس کا گھی ایک سائڈ پہ چڑھائی ہے. کیا ہوا کہ لائٹ چلی گئی تھی، جب لائٹ چلی گئی تھی تو گیس بھی چلی گئی تھی. اب گیس دوبارہ آئی ہے تو یہ اس کا گھی الگ ہو گیا تھا. میں نے دوبارہ سے چولہا آن کیا. اب یہاں پہ ایک بہت امپورٹنٹ سٹیپ ہے کہ دانے دار قورمہ کیسے بنے گا. چولہے کو میں نے آن کیا اور اس کو میں نے اب ہلکی آنچ پہ کر لیا تھا، میڈیم سے. اب سلو فلیم کی طرف آپ نے چلے جانا ہے. یہاں پہ چکن پک رہا تھا، یہاں پہ میں نے کپڑے سے یوں کڑھائی کو دیکھے پکڑا اور اس کو دونوں سائڈ سے یوں ایسے ہلایا. جب آپ کڑھائی کو یوں پکڑ کے ایسے ہلائیں گے نا تو یہ اس سٹیپ کی وجہ سے آپ کا قورمہ جو ہے وہ بالکل دانے دار بنے گا. ایسے جیسے دیگ والا قورمہ ہوتا ہے نا، وہ آپ نے 2 سے 4 منٹ مطلب ایسے یوں پکڑ کے نا کپڑے سے، کپڑا موٹا سے لینا ہے تاکہ آپ کا ہاتھ نہ جل جائے، اور یوں ہلانا ہے اس کو. ٹھیک ہے، یہ سٹیپ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے جب بھی آپ قورمہ بنائیں. اس ویڈیو میں جو میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں نا، آج اس آڈیو کو سننے کے بعد اپنی زندگی کا ایک رول بنا لیجئے گا. پلیز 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 آپ اس رول کو بنا لیں، اور اس کے بعد آپ مجھے دعائیں دیں گے. آپ گاڑی چلا رہے ہوں، آفس میں بیٹھے ہوں، کچن میں جب بھی آپ کام کر رہی ہوں، یا رات کو بستر پہ لیٹی ہوں، کوکنگ کر رہی ہوں، جو بھی آپ کر رہی ہوں، آپ کی زبان پر بس ایک ہی لفظ جاری ہونا چاہیے، اور وہ کیا؟ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ. دن میں 100 بار، 500 بار، 1000 بار اس کا ورد کیجئے. جتنا آپ سے ہو سکے آپ کریں، اور پھر زندگی میں ہونے والے میریکلز کو دیکھیے گا. جو دروازے برسوں سے بند تھے نا وہ کیسے کھلتے ہیں، کیسے اللہ پاک آپ کو اولاد سے نوازے گا، اور اولاد میں بھی بیٹے. کیونکہ اللہ نے سورہ نوح میں فرمایا، اور اللہ پاک نے بس جو فرما دیا تو وہ تو 100% گارنٹی کے ساتھ جب آپ اس پہ عمل کریں. مایوس ہونا چھوڑ دیجئے اور آج ہی اپنے رب کو راضی رکھے اور اپنی زندگی کو بدلتے ہوئے دیکھے. اچھا قورمے کو جب میں نے یوں کڑھائی سے پکڑ کے ہلایا تھا تو اس کے 2 منٹ بعد بس میں نے چولہا بند کر دیا تھا. اوپر سے میں نے دھنیا اس کے اوپر یوں ڈالا. یہ دیکھیں کتنے مزے کا تیار ہوا ہے. یہ بہت زیادہ ٹیسٹی اور مزے کا بنا تھا، بہت زیادہ اچھا بنا تھا نا. آپ اس کو ٹرائی کریں، پھر مجھے کامنٹس میں بتائیں کہ آپ کا کیسے بنا ہے. بہت آسان ریسپی ہے. اچھا جی، اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں. اللہ حافظ.